एमकेएम की राबता कमेटी के मेंबर और साबिक नाज़िम कराची मुस्तफ़ा कमाल हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे हम गुफ्तगू का आगाज करेंगे, लेकिन इससे पहले मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के तहत 25 अप्रैल को पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में होने वाले कन्वेंशन के सिलसिले में इसके कारकुनों की सरगर्मियां और तशहीरी मुहिम जोरों शोर से जारी है। इस पर एक रिपोर्ट देखते हैं। कन्वेंशन के सिलसिले में लाहौर की मुख्तलिफ शाहराहों, बाजारों, दाता दरबार समेत अवामी मसरूफियात के हामिल मकामात और दीगर मकामात पर हैंड बिल्स और पम्फलेट्स तकसीम करने के अलावा कॉर्नर मीटिंग मुनक़िद की जा रही हैं। रावलपिंडी और मुल्तान के अलावा शकरगढ़, ओकारा, गुजरांवाला और दीगर छोटे बड़े शहरों में हैंड बिल्स पम्फलेट की तकसीम का सिलसिला जारी है। एमकेएम के परचम और कायदी तहरीक अल्ताफ हुसैन की तस्वीर, खैर मकदमी और दावती बैनर्स भी आवेजा कर दिए गए हैं। इसी दौरान कन्वेंशन की तैयारियों में मशरूफ कारकुनों से टेलीफोनिक खिताब करते हुए मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन ने कहा कि पाकिस्तान में महरूम और मजलूम अवाम का इनकलाब दस्तक दे रहा है, इसका रास्ता अब रुका नहीं जा सकता। अवाम में अपने हुकूक के लिए तेजी से बेदारी आ रही है और वो वक्त दूर नहीं जब पंजाब के हर शहर, मोहल्ला और गली में हक परस्ती के नारे गूंजेंगे। दूसरी जानिब कॉर्नर मीटिंग से एमकेएम की राबता कमेटी के अरकान, कौमी और सूबाई असम्बलियों के अरकान और पार्टी जिम्मेदारान ने खिताब करते हुए कहा कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट मुल्क में गरीब और मुतवस्सित तबके की क़यादत का इंक़लाब लाना चाहती है। उन्होंने कहा कि लाहौर में होने वाला कन्वेंशन न सिर्फ नई तारीख रकम करेगा बल्कि एमकेएम और पंजाब के अवाम के दरमियान बढ़ती हुई क़ुर्बत को भी नुमाया कर देगा। रिपोर्ट आपने देखी किस तरह से एमकेएम तैयारी कर रही है और पंजाब में अब पेनिट्रेट करने की कोशिश कर रही है। इसी पर हम बात करेंगे और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है मुस्तफ़ा कमाल। मुस्तफ़ा साहब, काफी अरसे से आपकी जमात जो है वो पंजाब में अपने कदम जमाने की कोशिश कर रही है। आप ये बताइए कि क्या मकासद है इस कन्वेंशन के? क्या हम इसको आइंदा आने वाले दिनों में बल्दियाती इंतखाबात की तैयारी समझें? नहीं, इसका कोई भी मकसद इंतखाबात से नहीं है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 1997 से ऑफिशियली महाजर कौमी मूवमेंट से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बनाई गई और उससे पहले भी 1992 से जब सिंध के शहरी इलाकों में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने अपनी जो है वो तमाम पेनिट्रेशन कर ली तो इस सक्सेस मॉडल को, इस 98% लोगों की आवाज़ को मुल्क के दूसरे हिस्सों में ले जाने की कोशिश की गई। लेकिन उसकी डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा कि क्या हालात रहे किस तरह, लेकिन पिछले चंद सालों से एमकेएम मुल्क की जो भी सियासी कंडीशन है और जब से हम ये कायद तरीक अल्ताफ भाई ये कहते चले आए कि इस मुल्क में अगर मुल्क को सही करना है तो मुल्क के रियल जो ओनर्स हैं 98-99% जो रियल अवाम है, मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास से लोगों को निकाल कर जब तक आप ऐवानों में नहीं पहुंचाएंगे, कोई पैराशूट से उतर कर आपके मसाइल हल करने वाला नहीं है। जब तक कोई गरीब आदमी मिडिल क्लास अपनी फैमिलीज के साथ इन मसाइल से जब तक गुजरा ना हो उसको उन प्रॉब्लम्स का एहसास ही नहीं होगा। अगर कोई 15 दिनों 20 दिनों के लिए अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में आता है, इलेक्शन लड़ लेता है, मिठाइयां तकसीम करके, फिर अगले इलेक्शन में वो वापस नजर आता है वो नुमाइंदा। ये ड्रामा पिछले 62 सालों से जागीरदाराना वडेराना निजाम बाप दादा परदादाओं के जमाने से लोग एमएनए एमपी मिनिस्टर बनते चले आ रहे हैं, लेकिन उनके गांव गोठों में जो है वो एक प्राइमरी स्कूल भी नहीं है। वो अपने इलाके का पानी भी नहीं पी सकते, अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी के जहां से कुत्ते पानी पीते हैं वहां से आवाम पानी पीती है। हमसे ये मैसेज लेकर जा रहे हैं कि लोगों का दरवाजे को नॉक करेंगे अपनी जमीर के मुताबिक कि देखिए एमकेएम के पास एक अल्ताफ भाई वो लीडर हैं जो आज तक कभी इलेक्शन नहीं लड़े, वो वजीर आजम के उम्मीदवार नहीं है, वो कभी काउंसलर भी कभी इलेक्शन नहीं लड़े। वो चाहते तो सडे नाज़िम की जगह अपने भाई को सडे नाज़िम बना सकते थे, मुस्तफा कमाल की जगह गवर्नर की जगह जो है वो अपने दूसरे भाई को गवर्नर की जगह गवर्नर बना सकते थे। जो पाकिस्तान का मुरवजा निजाम है, आप देखें कोई टांगे पार्टी में हो या कोई बड़ी से बड़ी पार्टी हो, उनके सरबराहान जो है वो वजीर आजम या सदर के उम्मीदवार होते हैं। कायद तहरीक वो वाहिद जात है जिन्होंने अपने कारकुनों को ये सारी पोस्टें उनके लिए रखी हैं। ना उनका कोई रिश्तेदार है एमकेएम में, ना उनका कोई जो है वो कोई भतीजा भांजा कजन दोस्त कोई भी नहीं है। ये एक सक्सेस मॉडल है पॉलिटिक्स की पाकिस्तान में यूनिक जो हम लेकर जा रहे हैं पंजाब के लोगों के पास कि आओ और इस पार्टी को ज्वाइन करो और अपनी तकदीर का। आपने तो एक बड़ी अच्छी बात की कि दरवाजा खटखटाएंगे इन मकासद के साथ, दरवाजा खुलने की उम्मीद है। क्या रिस्पॉन्स आप लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं पंजाब? देखिए अगर रिस्पॉन्स की बात करें तो वो बड़ी ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स है। वी नेवर इमेजिन इन आवर वाइल्डेस्ट ड्रीम कि हम पंजाब जाएंगे और लोग मतलब आज हमें जो है वो कॉल्स और फोन कॉल्स और फैक्स और इतने सारे मैसेजेस हैं कि हम पूरा नहीं कर पा रहे, हम जा नहीं पा रहे। इलाकों में लोगों के मैसेजेस आ रहे हैं कि आप आइए हम शामिल होना चाहते हैं, लेकिन डिसाइड दैट हमें हमारा मकसद ये नहीं, वी आर नॉट जस्ट हमें अभी नहीं कोशिश कर रहे कि ये सब चीजों को हम बहुत ज्यादा जो है वो एक्सपोज करें, चीजों को करें। हमारी कोशिश ये है कि आज पाकिस्तान की देखें हिस्ट्री लिखी जा रही है।
کل کو تاریخ دان جو ہے وہ ہمیں یہ نہیں قصوروار ٹھہرائیں گے کہ اگر آپ نے اپنے شہروں کو, اپنے جہاں پر آپ نے تنظیم شروع کی تھی, کراچی, حیدرآباد, سکر, میرپورخاص, اگر ان شہروں کو ترقی دی, ان شہروں کے لوگوں کی قسمت اگر بدل گئی, تو آپ یہ اچھا کام لے کر ہماری جگہوں پہ کیوں نہ آئے؟ تو کل کو پاکستان کے تاریخ دان جو ہے وہ یہ نہیں کہیں گے آج ہم اپنے ضمیر کے مطابق الطاف بھائی کا پیغام لے کر جا رہے ہیں. اچھا, پیغام تو آپ لے کر جا رہے ہیں, لیکن اگر کراچی سے ہم سفر شروع کریں, مثال کے طور پر ٹرین میں, تو سندھ کے کئی شہر آتے ہیں. بالکل, سندھ میں اپنے آپ کو آپ نے اتنا اسٹرانگ آپ سمجھتے ہیں کہ ہو چکے ہیں کہ اب پنجاب کی باری ہے؟ دیکھیں, ہمیں جو ہے وہ ایز اے سیگمنٹ, پورا پاکستانی ہمارا سیگمنٹ ہے, اور ہم تمام سندھ کے بھی آج ہمارے پاس 18 زونز کام کر رہے ہیں. انٹیریئر سندھ میں ہمارے پاس جو ہے وہ 18 زونز کام کر رہے ہیں, انٹلیکچوئل شامل ہو رہے ہیں. ہم نے, ہمارے پاس سندھی ایم این ایز ہیں, ہمارے پاس سندھی ایم پی ایز ہیں, ہمارے پاس خاتون اسمبلی میں کتنی نشستیں ہیں؟ ہمارے پاس 51 جو ہے وہ سیٹس ہیں اس وقت پروونشل اسمبلی میں, 25 سیٹس ہمارے پاس نیشنل اسمبلی میں ہیں, 6 ہمارے سینیٹرز ہیں. اور آپ کو پتا ہے کہ سٹی ناظم کچھ عرصے پہلے تک کراچی کا انکم کا تھا, حیدرآباد کا انکم کا تھا, نواب شاہ, سکھر, میرپورخاص کے ہمارے تعلقہ ناظمین تھے, یونین کونسل کے ناظمین میں, پھر گورنر. یہ پوری ہمارے پاس ٹیم تو ہے. ٹھیک ہے, یہی پلان لے کے ہم کی سکسیس ماڈل لے کر جا رہے ہیں کہ دیکھیں, آج جب تک کوئی امیر نہ ہو, جاگیردار وڈیرے کا یا کسی پرانے پولیٹیشین کا بیٹا نہ ہو, وہ اس وقت تک جو ہے وہ الیکشن میں حصہ نہیں لے سکتا. ہمارے یہاں اگر اتنے سارے الیکٹورل پالیٹکس میں لوگوں کو نکالنے, کسی کو بھی نکالنے, میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, نوبڈی نیو مصطفیٰ کمال 4 years back, مجھے روڈ سے اٹھا کر جو ہے سٹی ناظم بنا دیا, ایم پی منسٹر بنا دیا. یہ ماڈل ہے. 1 روپے میرا خرچ نہیں ہوا اس نظامت پہ پہنچنے, جب سب سے بڑے شہر کا پاکستان کا میں ناظم تھا, میرا 1 روپے بھی خرچ نہیں ہوا. تو یہ وجہ سے لاہور میں, پشاور میں, کوئٹہ میں, ملتان, فیصل آباد میں ایسے نوجوان رہ رہے ہوں گے جو اپنی تقدیروں کے, اپنے شہر کے فیصلے خود کریں. ایم کیو ان کو پلیٹ فارم فراہم کرے گی, وہ جائیں اور اپنی تقدیروں کے فیصلے کریں بغیر پیسے خرچ کیے. مڈل کلاس لوگوں سے کی قیادت نکلے شہر میں. یہ جو ایک ویژن کی جو آپ نے بات کی, آپ نیا ویژن لے کے جا رہے ہیں, لیکن جو آپ ویژن کو اپنی جگہ جو آپ وہاں پر پیغام پہنچائیں گے, لیکن پھر بھی ایک تاثر یہ جو رہا ہے کہ ایم کیو ایم جیسے پنجاب کو فتح کرنے جا رہی ہے, آپ کو لگا ہے کوئی ایسا تاثر ہے؟ حالانکہ یہ تو ملک کا حصہ ہے, تو اس کو آپ کیسے جائز کریں گے؟ تاثر تو جی آپ زائل نہیں کر سکتے کسی کی بھی. پرسپشن جو ہے وہ ہمیشہ چیز رہتی ہے, کوئی کسی کے دماغ کی سوچ پہ آپ پابندی نہیں لگا سکتے. ایم کیو کتنی فلیکسیبل ہے. ہم نے مینار پاکستان پہ 25 تاریخ کو پورے ایک بڑے کنونشن کرنے کا پروگرام سارا بنایا, ساری تیاریاں مکمل تھیں, لیکن ہمیں وہاں پر پرمیشن نہیں دی حکومت پنجاب نے. ہم نے بالکل رجسٹ نہیں, جو جگہ انہوں نے ایڈوائز کی ہمیں, ہم نے یہ ضرور کر دیا کہ وہ ایک جلسے کے بجائے اس کو 3 جلسوں میں ہم نے کنورٹ کر دیا ہے, ملتان, پنڈی اور لاہور. اور جس جگہ پہ حکومت نے ہمیں جگہ بالکل اس کے بعد ایک جگہ دی, وہ بھی پھر حکومت خود ہی بیک آؤٹ کر گئے وہ, کیونکہ یہاں پہ بھی ہم سیکورٹی پرووائڈ نہیں کر سکتے. پھر ایک تیسری جگہ الحمرہ ہال کے پاس انہوں نے جگہ ہمیں دی, اور ہم نے وہ بات مان لی. اب تک اگر یہ والی بات ہوتی کہ ہم کوئی خدا نخواستہ یہ ذہن میں ہے کہ فتح کرنے جا رہے ہیں یا نہیں, وی آر جسٹ گوئنگ ٹو ٹیک دا میسج, تو ہم ریزسٹ کرتے ہیں, وہاں پر پولیٹیکل ایشوز بناتے ہیں اور چیزیں کرتے ہیں. ہم نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا. اور جو حکومت پنجاب ہمیں جو وہاں پر سیکورٹی پرووائڈ کرنے کے حساب سے جو جگہ دے رہی ہے, ہم وہاں پر جا رہے ہیں, لوگوں کو ہم میسیجز دے رہے ہیں کہ آئیں, ایم این ایم پی ایس جا کر جو ہے پامفلیٹ تقسیم کر رہے ہیں. لوگوں کو تو ہم چھوڑنا چاہتے ہیں ان کی اپنی ڈیسیجن میکنگ پہ. پیپل آر الاؤڈ, شوڈ بی الاؤڈ ٹو میک دیئر اون ڈیسیجن. اگر ان کو ہمارا پیکج اچھا لگتا ہے, اگر وہ چاہتے ہیں کہ جی یہ بجلی کا فقدان, یہ لوڈ شیڈنگ, یہ اقربا پروری اور یہ پاکستان کے حالات وہ اپنے بچوں کو ٹرانسفر نہ کرے نئی جنریشن کو, تو انہیں آج کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. اور اس کچھ کرنے کے لیے ایم کیو ایم کے علاوہ اس وقت پاکستان میں کوئی اور پولیٹیکل پارٹی ہے نہیں کہ روڈ سے نکال کر کسی کو, مڈل کلاس آدمی کو بغیر پیسے کے ایوانوں میں بھیج سکے. یہاں تو ہم نے دیکھا ہے کراچی میں کہ جب الطاف حسین صاحب اعلان کر دیتے ہیں, بہت شارٹ نوٹس کے اوپر بھی ہم نے ہزاروں کا مجمع جمع ہوتے دیکھا ہے. اس جو کنونشن ہونے جا رہا ہے, اس میں آپ کو کیا امید ہے کہ کتنے لوگ آ جائیں گے؟ ایسا ہے کہ ہم نے کنونشن سے ہی اپنی تحریک کا آغاز نہیں کرے. پنجاب میں ہمارا بہت پرانا کام ہے. ہمارے 4 زونز کام کر رہے ہیں, گجرانوالہ, لاہور, ملتان اور پنڈی کے زون ہے باقاعدہ, جو کہ اپنی قریبی ڈسٹرکٹ کے وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں ابھی تقریباً 5 سے 5,500 لوگ تو سب رجسٹر ہو چکے ہیں ایسے کارکنان جو کہ وہاں پر کام کر رہے ہیں. اور ابھی جو ممبرشپ ساری مہم چلی ہے اس میں ہزاروں کی تعداد ہے. میں بہت زیادہ ایگزیجریٹ تو اس کو نہیں کرنا چاہوں گا, بٹ آئی کین ٹیل یو دا پیپل آف پاکستان اینڈ دا میڈیا از گوئنگ ٹو گیٹ دی پلیزنٹ سرپرائز انشاءاللہ تعالیٰ. ہم اتنے سر جمع کریں گے وہاں پہ کہ آپ کاؤنٹ نہیں کر سکیں گے اس کو.